अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यूट्यूब चैनल साझा साहिवाल के प्रोग्राम मुलाकात में से बच्चों की सेहत के हवाले से एक ख़ास प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में आपका होस्ट शफकत बघेला हाजिर हुआ हूँ। नाजरीन, हमने अपने इस कमेंट्स बॉक्स में अपने प्रोग्राम के शुरू में एक नंबर दिया था, व्हाट्सएप नंबर दिया था, जिस पर आप हमें टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। उस नंबर के ज़रिए और व्हाट्सएप के ज़रिए हमें मुख्तलिफ सवालात मौसूल हुए जो आज हम इस प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। आज के हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान हैं डॉक्टर खालिद शाह साहब, जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल के एक्स MS हैं, वो हमारे प्रोग्राम में शामिल होंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मैं आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। वालेकुम अस्सलाम, शुक्रिया शफकत। मेरा पहला सवाल कुछ यूँ है, प्री मिच्योर जो बर्थ है, इसकी वजह से बच्चों को क्या क्या मसाइल पैदा हो सकते हैं, और ऐसी कंडीशन में कितने फीसद बच्चे हैं जो सरवाइव करते हैं? इसका जवाब ये है कि प्री मैच्योर बच्चा हम उसे कहेंगे जो अपने पैदाइश के वक्त से पहले पैदा हो जाए। इसमें आगे डिपेंड करता है कि बच्चा की प्री मैच्योरिटी का अरसा कितना है। वो 5 महीने से लेके 8 साढ़े 8 महीने तक भी हो सकता है। बच्चा जितना उम्र में बड़ा होगा उसके सर्वाइवल के चांसेस उतने ज्यादा होंगे। प्री मैच्योर बच्चे जो हैं उनके मसाइल बड़े स्पेशल होते हैं। उनके सांस के मसले हैं, उनकी फीडिंग के प्रॉब्लम हैं, उनको सर्दी गर्मी से बचाना, इन्फेक्शन से बचाना, प्रॉपर तरीके से फीड करना, ये उनके स्पेशलाइज्ड इश्यूज हैं जिनके लिए एक खसूसी निगहदाश्त की जरूरत है। उनको बाज़-औक़ात इंक्यूबेटर में रखना पड़ता है, बाज़-औक़ात ICU में रखना पड़ता है, और इन बच्चों के स्पेशल मसाइल होते हैं। अगर वो अच्छे तरीके से, मुनासिब तरीके से डील हो जाएं तो बच्चे के सर्वाइवल के चांसेस बिल्कुल मुमकिन है। अच्छा, मेरा अगला सवाल है डॉक्टर साहब कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसका नॉर्मल जो वजन है वो कितना होता है? डिपेंड करता है। अगर बच्चा पूरे 9 महीने के बाद पैदा हो रहा है तो बच्चा 5.5-6 पाउंड से लेके 8.5-9 पाउंड तक भी उसका नॉर्मल वजन हो सकता है। तो डॉक्टर साहब, उम्र के लिहाज से कितना वजन होना चाहिए? मतलब साल का बच्चा है तो उसका वजन कितना होना चाहिए? इसका कोई लेवल भी है? इसका एक मोटा सा आपको मैं पैमाना बता देता हूं कि पैदाइश के वक्त जितना बच्चे का वजन होता है वो पहले साल मुकम्मल होने तक उसका 2.5-3 गुना वजन में इजाफा होना चाहिए। तो डॉक्टर साहब, मेरा अगला सवाल है, जब बच्चा पैदा होता है वो नॉर्मल होता है, उसकी सेहत ठीक होती, बाद में उसको वो सूखापन हो जाता है, वो उसका शिकार हो जाता है, उसकी वजह क्या है और उसका इलाज कैसे मुमकिन है? सूखापन, इसकी वजूहात हो सकती हैं, या तो बच्चे को कोई बीमारी लाहक है और उसकी सही तरीके से तशखीस नहीं हुई और उसका सही इलाज नहीं हुआ, इसलिए बच्चा जब भी बीमार होता है तो उसकी खुराक में कमी वाक़या हो जाती है, बच्चे को भूख नहीं लगती। दूसरी वजह यह हो सकती है कि बच्चे को ग़िज़ा मुकम्मल तौर पे जो उस उम्र के हिसाब से उसकी बनती है वो ग़िज़ा उसको मुहैया नहीं की जा रही और उसकी फीडिंग प्रॉपर नहीं है। तो ये आम तौर पे 2 बड़ी वजूहात हो सकती हैं जिसकी वजह से बच्चा आपका अपना वेट गेन नहीं करता। मेरा अगला सवाल डॉक्टर साहब कि अगर बच्चा जो मुनासिब ग़िज़ा है वो इस्तेमाल नहीं कर रहा, उसकी क्या वजह है? उसकी बड़ी वजूहात में तो ये भी हो सकता है कि बहुत सारे हमारे मुआशरे में जो ऐसे भी लोग हैं जो अपनी लाइल्मी की वजह से उन्हें पता नहीं होता कि बच्चे को किस एज में कौन सी ग़िज़ा देनी चाहिए। बिल्कुल। और दूसरी वजह ये भी हो सकती है कि बाज़ माँ बाप अपनी गुर्बत की वजह से उनके पास इतने वसाइल नहीं होते कि वो बच्चे को मुनासिब ग़िज़ा मुहैया कर सकें। तीसरी वजह ये हो सकती है कि बच्चे को कोई ऐसी अंडरलाइंग कोई बीमारी हो सकती है जिसकी वजह से बच्चे की भूख में कमी वाक़या हो जाती है और बच्चा मुनासिब ग़िज़ा ले नहीं रहा होता। तो ये देखना ज़रूरी है कि हमारा जो बच्चा है उसमें कौन सी वजह है जिसकी वजह से बच्चा अपना वज़न गेन नहीं कर रहा। अच्छा सर, मेरा अगला सवाल है आपसे कि इंटर कज़न मैरिजेस जो हैं उसके हवाले से आप बताइएगा, उसके नुकसानात क्या हैं? इसमें कोई शक नहीं कि कज़न जो मैरिजेस हैं, ख़ास तौर पे फर्स्ट कज़न मैरिज, उसमें आप
میں ایک مثال آپ کو دے کے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. اگر ماں اور باپ دونوں شوگر کے پیشنٹ ہیں تو اس چیز کے امکانات بڑھ جاتے ہیں کہ ان کے بچے کو بھی شوگر ہوگی. اسی طرح اگر ان کی فیملی میں شوگر ہے اور کزنز کی آپس میں شادیاں ہو جاتی ہیں تو بچے میں شوگر ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہوتے ہیں. اس لیے جو بیماری کسی ایک فیملی میں رن کر رہی ہے وہ اگر انٹر میرجز اپنی فیملی تک محدود رکھیں گے تو اس میں ان کے امکانات، بیماریوں کے امکانات زیادہ ہو جاتے ہیں. تو معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحب، کیا وہ کسی ایک میں بھی اگر بیماری ہو، چاہے ماں میں یا باپ میں، تو وہ بچے کو ہوگی؟ بالکل. یا دونوں میں ہونا ضروری ہے؟ دونوں میں اگر بیماری ہوگی تو اس کے بچوں میں منتقل ہونے کے امکانات زیادہ ہو جائیں گے، اور اگر ماں باپ میں سے ایک کو ہے تو اس کے امکانات بالکل موجود ہیں، لیکن وہ اس سے کم ہوں گے جتنا کہ دونوں ماں باپ کو بیمار ہونے کی صورت میں ہیں. جی ڈاکٹر صاحب، میرا اگلا سوال کہ جو بچہ ہے اس کی غذائی کمی کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ بچہ نارمل غذا استعمال نہیں کر رہا تو اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ اس کی جو بڑی بڑی وجوہات ہیں 3، وہ یہ ہو سکتی ہیں کہ ماں باپ متوازن اور مناسب غذا کے بارے میں علم ہی نہیں رکھتے. ان کو پتہ ہی نہیں کہ کس ایج میں بچے کی کون سی ضرورت ہے اور وہ کس غذا دینے سے پوری کی جا سکتی ہے. دوسری وجہ ہو سکتی ہے کہ ماں باپ کے پاس وسائل کی کمی ہے. ان کو نالج ہے لیکن ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ایسی تدابیر آپ اختیار کر سکتے ہیں کہ جس میں سستی چیزوں سے بھی غذائی کمی کو پورا کیا جا سکتا ہے. اگین میں یہ کہوں گا کہ اس کے بارے میں لوگوں کو نالج نہیں ہوتا، اور ان کو یہ بتایا جانا چاہیے کہ اگر وہ مہنگی چیزیں نہیں خرید سکتے تو سستی کون سی چیزیں ہیں جن سے غذا کی کمی کو دور کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی، لیکن یہاں پہ میں ایک بات کہوں گا کہ اگر ایک غریب ہے جس کے پاس غذا کے لیے، مناسب غذا کے لیے پیسہ نہیں ہے، ذرائع نہیں ہے، تو وہ ڈاکٹر کے پاس کیسے جائے گا؟ کیا آپ مناسب سمجھیں گے متوازن غذا کس کو کہا جائے گا، مناسب غذا کسے کہا جائے گا؟ یہ آپ بتانا گوارا کریں گے پلیز؟ متوازن غذا آپ کہیں گے جس میں 6 کمپوننٹس ہیں غذا کے. اس میں آپ کا نشاستہ یا کاربوہائیڈریٹس، فیٹس یا چکنائی، پروٹین جس میں آپ کا یہ گوشت اور یہ چیزیں بنتی ہیں، اور چوتھا آپ کا مناسب پانی، پانچواں وائٹامنس، اور چھٹا منرلز. یہ 6 بنیادی اجزاء ہیں جن کا ایک خاص توازن کے ساتھ بچے کی غذا میں شامل ہونا ضروری ہے. اب یہ نالج ماں باپ کو ہونا چاہیے کہ کون سی غذائی جو کمپوننٹ ہے وہ کس غذا سے ان کو حاصل ہو سکتا ہے، اور بچے کی ڈیلی ریکوائرمنٹ کس طریقے سے پوری کی جا سکتی ہیں، اس میں کون کون سی غذائی اجزاء شامل ہونے چاہیے، اور وہ عام طور پہ ہمارے کون سی اشیاء ہیں خوراک کی جس کے ذریعے اس کو متوازن اور مناسب بنایا جا سکتا ہے. جی اچھا، تو ڈاکٹر صاحب میں اگلا سوال آپ سے کروں گا کہ ہمارے ایک جاننے والے ہیں شہباز افضل صاحب، انہوں نے اگلے دن ذکر بھی کیا تھا ہمارے ساتھ. ان کے ایک دوست ہیں، ان کا بیٹا ہے، اس کی عمر 15 سال کے قریب ہے، اس کی ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں. تھوڑا سا جب ہاتھ کوئی پکڑ لے، ہاتھ لگ جائے تب بھی اس کی ہڈی ٹوٹ جاتی. اس کی وجہ کیا ہے اور اس کا کوئی علاج ممکن ہے؟ ایک بیماری ہے جسے آسٹیوجینک امپرفیکٹا کہتے ہیں. اس میں ہڈیاں جو ہیں اس میں وہ کمپیکٹنس نہیں آتی، وہ مضبوطی نہیں آتی جو انسان کا ایک ڈھانچہ جس کے اوپر آپ کا گوشت پوست ہے وہ مہیا ہڈیاں کرتی ہیں، جس ڈھانچے کے اوپر اپنا وجود آپ کھڑا ہوتا ہے. تو اس میں وہ ہڈیاں جو ہیں وہ بھربھری اور نرم ہوتی ہیں جو تھوڑی سی چوٹ لگنے سے بھی ٹوٹ جاتی ہیں. اچھا، کسی آپ کے تجربے میں ایسا کوئی کیس آیا ہو، اس کی ریکوری ہے ممکن؟ اس کا ایسا علاج تو ممکن نہیں ہے، لیکن اس میں آپ ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ایسے سپلیمنٹ دے سکتے ہیں اور ایسے تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں جس سے بچے کو چوٹ لگنے کے امکانات کم ہو جائیں تاکہ بچہ بار بار اس حادثے کا شکار نہ ہو.
جی تو ناظرین، اگر آپ کو بچوں کی صحت کے حوالے سے کوئی مسئلہ درپیش ہے، آپ کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں، سوال کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمیں ٹیکسٹ میسج کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، ہمارے اس کمنٹس باکس میں جا کے آپ کوئی بھی بات ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ تو اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے ہوسٹ شفقت بگھیلا کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔